नाजरीन आदाब। मौर्रखा 10 मई 2024 मुताबिक यकुम ज़ीक़ादा 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। ईडी के मुताबिक इंतखाबी मुहिम की बुनियाद पर सीएम केजरीवाल को अबूरी जमानत देना एक ऐसी नज़ीर कायम करेगा जिससे तमाम बेईमान सियासतदानों को जराइम करने और इंतखाबात की आड़ में तहकीकात से बचने का मौका मिलेगा। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल की अबूरी जमानत पर सुप्रीम कोर्ट में 10 मई को फैसला सुनाया जाएगा। इससे एक दिन पहले 9 मई यानी जुमेरात को ईडी ने सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दाखिल करते हुए वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल की अबूरी जमानत की दरख्वास्त की मुखालिफत की है। वाज़ेह रहे कि गिरफ्तारी के खिलाफ केजरीवाल की दरख्वास्त पर समाअत करने वाली बेंच की सदारत करने वाले जस्टिस संजीव खन्ना ने गुज़श्ता समाअत के दौरान कहा था कि जुमे को अबूरी हुक्म जारी करेंगे। केजरीवाल के जरिए गिरफ्तारी को चैलेंज करने से मुताल्लिक अहम केस का फैसला भी उसी रोज यानी 10 मई को होगा। भारतीय जनता पार्टी के कौमी सदर जगत प्रकाश नड्डा ने रियासती हेडक्वार्टर पर लोकसभा सीटों के 5वें मरहले की इंतखाबी तैयारियों का जायजा लेते हुए जीत के लिए हर घर के दरवाजे की घंटी बजाने पर जोर दिया। इंतखाबी मुहिम और अवामी राबता मुहिम का जायजा लेते हुए उन्होंने जोर दिया कि हर वोटर से कम 3 से 4 बार राब्ता किया जाए। वोटिंग के दिन खुद को, अपने घर वालों और पड़ोसियों को वोट डलवाएं और फिर पार्टी की तरफ से दी गई मुहिम पर काम करें। उन्होंने कहा कि हर वोट अहम है, हमें किसी वोट को नजरअंदाज नहीं करना है। हर वोटर को किताबचा पहुंचाने के लिए पहले राब्ता करना होगा, दूसरी बार उम्मीदवार को अपील करने के लिए और तीसरी बार इंतखाबी पर्ची पहुंचाने के लिए। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने जुमेरात को मारूफ अदाकारा वैजयंती माला समेत 67 मशहूर शख्सियात को मुख्तलिफ शोबों में उनकी शानदार खिदमात के लिए पद्म अवार्ड से नवाजा। मोहतरमा मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन के दरबार हाल में मुनक़िद सिविल इन्वेस्टिगेशन तक़रीब में 2 शख्सियात को पद्म विभूषण, 9 को पद्म भूषण और 26 को पद्म श्री अवार्ड से नवाजा। डॉक्टर वैजयंती माला बाली और के चिरंजीवी को फनून के शोबे में पद्म विभूषण से नवाजा गया। जस्टिस एम फातिमा बीबी बादसबर्ग, हरम से जी.एन. कामा, डॉक्टर अश्विन बाला चंद मेहता, श्री सत्यव्रत मुखर्जी बादसबर्ग, श्री और राजगोपाल और कैप्टन विजयकांत बादसबर्ग समेत 9 शख्सियात को पद्म भूषण से नवाजा गया। इसके अलावा 56 शख्सियात को उनके मुताल्लिक़ा शोबों में खुसूसी ताउन के लिए पद्म श्री से नवाजा गया। कांग्रेस के सीनियर लीडर राहुल गांधी ने मुल्क के नौजवानों को यकीन दिलाया है कि वो वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के बहकावे में न आए और कांग्रेस को वोट दें। उन्होंने कहा कि अगर 4 जून को लोकसभा के इंतखाबी नताइज के मुताबिक मरकज में इंडिया इत्तेहाद की मखलूत हुकूमत बनती है तो 15 अगस्त तक 30 लाख सरकारी आसामियों पर भर्ती का अमल शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर 4 जून को लोकसभा के इंतखाबी नताइज के मुताबिक मरकज में इंडिया इत्तेहाद की मखलूत हुकूमत बनती है तो 15 अगस्त तक 30 लाख सरकारी आसामियों पर भर्ती का अमल शुरू कर दिया जाएगा। नौजवानों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क के नौजवानों, हिंदुस्तान में 4 जून को मखलूत हुकूमत बनने जा रही है और हमारी गारंटी है कि 15 अगस्त तक हम 30 लाख खाली सरकारी आसामियों पर भर्ती का अमल शुरू कर देंगे। आज मुक़द्दस हज के लिए रवानगी से पहले सरोजनी नगर में वाक़ई मौलाना अली मियां मेमोरियल हज हाउस लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं से गूंज उठा। आंखों में खुशी के आंसू और होठों पर दुआओं के साथ आज़मीन हज सऊदी अरब के मुक़द्दस शहर मदीने के लिए रवाना हो गए। मुक़द्दस हज के पहले दिन रियासत के मुख्तलिफ जिलों से कुल 855 आज़मीन हज दारुल हुकूमत लखनऊ से 3 परवाज़ों में सऊदी अरब के मुक़द्दस शहर मदीने के लिए रवाना हुए। पहली परवाज़ में सबसे ज्यादा 239 आज़मीन लखनऊ के थे। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने लखीमपुर खीरी में जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि अवाम और किसानों ने जहन बना लिया है कि वो इस बार वोट देकर भाजपा को जवाब देंगे। अवाम इतना वोट देंगे कि उनका उम्मीदवार सरहद पार भाग जाएगा। इस बार लखीमपुर के लोग इतने वोट देंगे कि उनका उम्मीदवार सरहद पार कर जाएगा। जो ये कहकर आए थे कि बड़ा बनाएंगे, बताओ कितना बड़ा बनाएंगे। ये वही लोग हैं जो खुद को आईन और कानून से बड़ा समझते हैं। उन्होंने कहा कि हम ऐसे लोगों को सजा देने के लिए काम करेंगे जो किसानों को नुकसान पहुंचाते हैं और उन्हें कत्ल कर देते हैं। समाजवादी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी शिवपाल सिंह यादव ने दावा किया है कि इंडिया इत्तेहाद मौजूदा लोकसभा में बीजेपी का पूरी तरह से सफाया कर देगा। इंतखाबी रैलियों से खिताब करते हुए शिवपाल ने कहा कि पहले, दूसरे, तीसरे मरहले में इंडिया इत्तेहाद के उम्मीदवारों को काफी कामयाबी मिलती दिखाई दे रही है और चौथे मरहले में ये कामयाबी मजीद मजबूत नजर आएगी। इटावा, बदायूं और मैनपुरी में इलेक्शन के दिन हुई गुंडागर्दी के वाकयात का जिक्र करते हुए शिवपाल सिंह यादव ने कहा कि इख्तिदार के इशारे पर बीजेपी से जुड़े हुए पुलिस और इंतजामिया के अफसरान ने समाजवादी पार्टी और इंडिया इत्तेहाद के ओहदेदारों को बुरी तरह से परेशान किया है ताकि इंडिया इत्तेहाद का वोट मुतासिर हो। समाजवादी पार्टी की जानिब से लोकसभा इंतखाबात के लिए पहले उम्मीदवार करार दिए गए भीम निषाद की नाराजगी बिल आखिर खत्म हो गई।
پارٹی نے ان سے اسمبلی الیکشن لڑانے کا وعدہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہیں تنظیم میں ریاستی سیکرٹری سے قومی سیکرٹری کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے۔ ایسے میں بھیم نشاد نے اب پارٹی کے لیے مہم چلانے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ اب وہ سلطانپور اور آس پاس کے نشاد کے زیر اثر علاقوں میں پارٹی کے لیے کام کریں گے۔ جب سے قومی صدر اکھلیش یادو نے بھیم نشاد کا ٹکٹ کاٹ کر رام بھول نشاد کو ٹکٹ دیا تھا، تب سے بھیم نشاد کافی ناراض تھے۔ اس دوران انہوں نے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ سے بھی ملاقات کی تھی۔ آگرہ لکھنؤ ایکسپریس وے پر جمعرات کو مکئی سے لدا ایک ٹرک ایک گاڑی کو اوورٹیک کرتے ہوئے ڈیوائیڈر سے ٹکرا کر الٹ گیا، جس کی وجہ سے مکئی کے ڈنٹل سڑک پر پھیل گئے۔ اسی دوران بہار سے دہلی جا رہی ایک تیز رفتار بس سڑک پر پھیلے مکئی کے ڈنڈوں پر چڑھ گئی اور بے قابو ہو کر الٹ گئی۔ حادثے میں بس میں سوار 29 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ اطلاع ملتے ہی پولیس اور UPDA کے اہلکار موقع پر پہنچے اور زخمیوں کو میڈیکل کالج میں داخل کرایا، جہاں 2 لوگوں کو ڈاکٹروں نے مردہ قرار دے دیا۔ BSP نے جمعرات کو صبح لوک سبھا الیکشن 2024 کے لیے کشی نگر اور دیوریا سیٹ پر اپنے امیدواروں کے نام کا اعلان کیا ہے۔ اس فہرست کے سامنے آتے ہی سابق ریاستی وزیر سوامی پرساد موریہ کو بڑا جھٹکا لگا ہے۔ گزشتہ کئی دنوں سے ان کے BSP کے ساتھ جانے اور کشی نگر سے امیدوار بنائے جانے کی قیاس آرائیاں کی جا رہی تھیں، لیکن جمعرات کو جب BSP نے اپنے 2 امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا تو ان قیاس آرائیوں پر بریک لگ گیا۔ حالانکہ اس سے پہلے منگل کو ہی سوامی پرساد موریہ نے اعلان کیا تھا کہ وہ کشی نگر سیٹ سے 9 مئی یعنی آج پرچہ نامزدگی داخل کریں گے۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق حماس کے ایک اہلکار نے بتایا کہ اگر اسرائیل رکاوٹ نہیں ڈالتا تو جنگ بندی کے معاہدے تک پہنچنے کے لیے مزید زیادہ کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ حماس نے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی مذاکرات میں مثبت پیش رفت کے امکانات سامنے آئے ہیں۔ اس اہلکار نے مزید کہا کہ مذاکرات میں آنے والے گھنٹے فیصلہ کن ہوں گے اور حماس جارحیت کو روکنے کے لیے مثبت جذبے کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر علی خامنائی کے مشیر کمال خرازی نے کہا ہے کہ اگر ایران کے وجود اور اس کی بقا کو خطرہ ہوا تو تہران جوہری ہتھیاروں کے حوالے سے اپنی سوچ تبدیل کر دے گا۔ خیال ہے کہ کمال خرازی ماضی میں بار بار کہہ چکے ہیں کہ ان کا ملک جوہری ہتھیاروں کے حصول کی کوشش نہیں کر رہا، ان کا جوہری پروگرام توانائی کے حصول اور پرامن مقاصد کے لیے ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ تبدیلی اس صورت میں ہو سکتی ہے کہ جب اسرائیل سے ایران کے وجود کو خطرہ لاحق ہو جائے۔ آج جمعرات کو ایران کے اسٹوڈنٹس نیوز ایجنسی نے مسٹر خرازی کے حوالے سے کہا کہ اگر صہیونی حکومت ہماری جوہری ترتیبات پر حملہ کرتی ہے تو ہماری مزاحمت بدل جائے گی۔ رابطہ عالم اسلامی کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر محمد العیسیٰ نے کہا ہے کہ غزہ میں درپیش صورتحال کے ذمہ دار یہودی نہیں بلکہ اسرائیل کی حکومت ہے۔ انہوں نے اس امر کا اظہار العربیہ انگلش کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں کیا ہے۔ سیکرٹری جنرل مسلم ورلڈ لیگ کا غزہ میں جاری جنگ کے 7ویں ماہ کے آغاز پر یہ انٹرویو غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے، جس میں انہوں نے یہودیوں کے حق میں ایک طرح سے گواہی دی ہے کہ غزہ کی صورتحال کے ذمہ دار یہودی نہیں ہے، اس لیے اسرائیلی حکومت اور یہودی مذہب کے ماننے والوں کے درمیان فرق کو ملحوظ رکھنا انتہائی ضروری ہے۔ روس کے صدر نے جمعرات کو روز یوم فتح کی پریڈ میں اپنے خطاب میں کہا کہ ماسکو عالمی تنازع کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا اور کسی کو خود کے لیے خطرہ بننے کی اجازت نہیں دے گا۔ رپورٹ کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے دوسری جنگ عظیم میں فتح کی 79ویں سالگرہ کے موقع پر یوم فتح پریڈ میں کہا کہ دوسری جنگ عظیم کے بارے میں سچ کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے، جو اپنی نو آبادیاتی پالیسی کے جھوٹا ہونے پر مبنی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارے باپ دادا اور آبا و اجداد نے اپنے مادر وطن کا دفاع کیا اور نازیزم کو کچل دیا اور یورپ کے لوگوں کو آزاد کرایا۔ روس کے صدر نے کہا کہ ان کے ملک کی اسٹریٹجک فورسز ہر وقت چوکس رہتی ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے حال ہی میں ایک انٹرویو میں تسلیم کیا کہ اسرائیل کو فراہم کرنے والے امریکی ہتھیار غزہ میں عام شہریوں کو مارنے کے لیے استعمال کیے گئے ہیں۔ امریکی صدر نے انٹرویو کے دوران 226 اور 900 کلو گرام سے زائد بارودی مواد کی ترسیل کا بھی ذکر کیا، جس کی فراہمی گزشتہ ہفتے روک دی گئی تھی۔ جو بائیڈن نے کہا کہ ان بموں سے شہریوں کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے واضح کر دیا ہے کہ اگر اسرائیل نے رفح پر حملہ کیا تو میں ہتھیار فراہم نہیں کروں گا جو ماضی میں رفح یا اسی طرح کے حالات میں آپریشن کے لیے استعمال ہوتے رہے ہیں۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔